बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। PSL मेला और PTI का एहतजाज, इमरान के आज़ाद खिलाड़ियों के लिए तमाम दरवाजे बंद, MWM के इत्तेहाद भी ख़तरे में पड़ गया। टकराव के लिए मशहूर शख्सियत वज़ीर आला कैसे बनेगी? शहबाज शरीफ अंपायर्स की रेड लाइन। ये तमाम खबरें लेकर आपके खिदमत में हाजिर हूँ, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। सदा सलामत रहें। जी नाज़रीन, PSL मेला लगने को तैयार है, यानी कल से शुरू हो जाएगा। और PTI के चेयरमैन जो असीर हैं इस वक्त अडियाला जेल में, उनका हुक्म सामने आ गया कि धांधली के ख़िलाफ़, यानी सबसे ज़्यादा सीटें जीतने के बाद भी धांधली के ख़िलाफ़ एहतजाज का सिलसिला शुरू किया जाए, और इसी रोज़ से होगा। खिलाड़ी है ना, तो खिलाड़ियों के दिन को उन्होंने मुंतखब कर लिया। अब मामला क्या है? क्या ये नेशनल लेवल का इवेंट नहीं है PSL? क्या दुनिया की इस पर नज़रें नहीं होंगी? तो मुझे लग रहा है कि फ़ैसला तो कर लिया इमरान खान साहब ने, लेकिन फिर इस सिलसिले में तनकीद का निशाना वो बनेंगे। अल्लाह करे ऐसा ना हो। उनका हक़ है एहतजाज करना, और जो उनका मुतालबा है, जो उनकी बातें हैं, जिस तरह वो कह रहे हैं, तो बहुत से कुछ है। अभी तक फार्म 45 जो है, यानी 45 और 47, उसके इख्तलाफात सामने आए, लेकिन जहाँ जहाँ दोबारा गिनती की गई वहाँ कोई रिज़ल्ट बदला नहीं, सिवाय KPK में कि 2 सीटें जमात इस्लामी हार गई, जो जीती हुई थी उसने, और वो भी PTI के नामज़द आज़ाद उम्मीदवार ले उड़े, लिहाजा वहाँ से हो गई छुट्टी। अब इस छुट्टी का नुकसान क्या हुआ? इस छुट्टी का नुकसान ये हुआ कि जमात इस्लामी से PTI के आज़ाद उम्मीदवारों का राब्ता था, और PTI उनके साथ मिल के KPK में हुकूमत बनाने जा रही थी, लेकिन अब उनके पास हुकूमत कोई नहीं, सीटें कोई नहीं, लिहाजा उन्होंने कहा हमें हुकूमत भी नहीं चाहिए। कराची से भी उनके पास एक सीट थी, तो वो भी उन्होंने वापस कर दी थी हाफिज़ नईमुर रहमान ने। तो अब जमात इस्लामी के पास एक सीट भी नहीं, हालांकि सिराजुल हक बड़े पुरुम्मीद थे कि वो सीटें जीतेंगे। अब ये कहा जा रहा था कि जमात इस्लामी चूँकि निशान उसके पास मौजूद है इंतखाबी, और वो एक रजिस्टर्ड जमात है, और वो इंतखाब में उसने हिस्सा लिया, तो उसमें जाएंगे PTI के आज़ाद उम्मीदवार, और KPK में पहले भी इनका इत्तेहाद रह चुका है। लेकिन चूँकि ये सीटें वापस गई तो गुस्सा सामने आ गया, और जमात इस्लामी ने कहा कि जनाब हमारे दरवाजे आपके लिए हो गए बंद। बल्कि लियाकत बलोच साहब ने और प्रोफेसर इब्राहिम ने साफ जवाब दिया कि हमारा नाम इस्तेमाल ना किया जाए, हम आपके साथ इत्तेहादी नहीं, हाँ एहतजाज में साथ आना है तो आ जाए। तो एहतजाज भी उन्होंने जुमे के दिन का ऐलान किया हुआ है, जमात इस्लामी ने, और दूसरी JUI और बाकी जमातों ने, ANP भी उसमें है। लेकिन इन्हीं ने कहा है कि हफ्ते को हम एहतजाज करेंगे, तो यहाँ भी इख्तलाफ मौजूद हो गया। अब जो मामला आगे बढ़े उसमें यह है कि इमरान खान के आज़ाद खिलाड़ी जो हैं वो किस छतरी के नीचे जाएंगे, उसके लिए तमाम दरवाजे बंद हो गए। कैसे बंद हो गए? एक दरवाज़ा जमात इस्लामी का था, बंद हो गया। ANP का दरवाज़ा उन्होंने खड़काया, ANP ने भी इनकार कर दिया कि नहीं, हमने आपके ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ा और आपके ही लोगों ने हमारे साथ ज़्यादती की है, धांधली की है, तो हमारी सीटें तो आपने छीनी, हमारा मैंडेट आपने छीना, तो हम आपके साथ कैसे खड़े हो सकते, या आपको हम अपने साथ मिला के कैसे जा सकते हैं हुकूमत में? उन्होंने भी इनकार कर दिया। और दूसरी तरफ जमात इस्लामी पहले इनकार कर चुकी। अब तीसरी पार्टी बची JUI के मौलाना फजलुर रहमान पर बेतहाशा इमरान खान डिज़ल करते थे कि जब भी मैं नाम लेता हूँ तो लोग आवाज़ लगाते हैं कि नहीं डीजल क्या है, डीजल। और मौलाना फजलुर रहमान साहब भी कम नहीं करते थे, उनको यहूदी एजेंट कहते थे, और वो कहते थे ये तो मुसद्दका यहूदी एजेंट है, हर चीज़ का सबूत मौजूद है, और ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश में शामिल है, इंटरनेशनल साजिश में शामिल है। लेकिन अब JUI और उनकी कुर्बतें बढ़ रही हैं, और ऐसा लग रहा है कि वो इसी मामलात में आगे यानी चलेंगे। तो चलते हैं या नहीं चलते, लेकिन अब मामला ये, अब जो ऐलान हुआ था
کہ پنجاب میں اور وفاق میں حکومت بنائیں گے MWM کے ساتھ، تو MWM کو ایک مذہبی جماعت قرار دے دیا گیا، اور جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں، جو جیتے ہوئے لوگ ہیں، ان میں اختلاف پایا جاتا ہے کہ اگر ان کے ساتھ اتحاد کر کے آگے چلے تو آنے والے کل میں PTI کے لیے مزید مشکلات پیدا ہو جائیں گی، تو ان کا اتحاد بھی خطرے میں پڑ گیا۔ اچھا، یہ تو خطرے میں پڑے، لیکن دوسری جانب جو ہے کہ علی امین گنڈاپور کو نامزد کیا کپتان نے کہ وہ ہوں گے اگلے وزیر اعلیٰ کے PK کے۔ وہ مفرور بھی تھے، روپوش بھی تھے، اور ہمارے دوست معظم فخر نے یہ خبر دی تھی کہ جناب وہ ڈیرے میں جب وہ بینچ میں گئے تھے ہائی کورٹ کے، تو برقع پہن کے وہاں پہنچے تھے اور انہوں نے ضمانتیں کرا لی تھی، ان کی ضمانتیں بھی ہو گئی، لیکن اب ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے آزاد کشمیر سے، اور یہ 2021 کا مقدمہ ہے، تو پھر اب کیا ہوگا؟ ان کی گرفتاری کا آرڈر ہو گیا۔ اچھا، اس کے علاوہ بھی ان پہ 9 مئی کے بھی مقدمات، 9 مئی کے مرکزی مجرموں میں ان کا نام ہے، اور صرف ایک شہر میں نہیں ہے بلکہ ان کا پلاننگ کا منصوبہ سازوں میں نام ہے، اور ان کے کئی شہروں میں ان کے خلاف مقدمے ہیں۔ تو پھر وہ ایک ایسی شخصیت جس پہ بہت سے مقدمات ہو، جو انتہا پسند کہلا رہا ہو، جو دہشت گردوں کی فہرست میں آ رہا ہو، وہ وزیر اعلیٰ کیسے بنے گا؟ تو یہ بھی ایک مصیبت ہے PTI کو۔ امتحان در امتحان چلتے جا رہے ہیں، PTI کا بھی مشکلات میں کمی نہیں ہو رہی۔ تو ٹکراؤ کے لیے جو بندہ مشہور ہے، جس کی لینگویج یعنی باڈی لینگویج یا اس کا انداز، زبان، کلام بالکل قابل اعتراض ہوتا ہے، اور وہ مشکلات میں مزید ڈال دیتے ہیں اپنی پارٹی کو، بلکہ اپنے لیڈر کو، کیونکہ ان کا انداز بیان ہی ایسا ہے، لیکن وہی پسند ہے عمران خان کو۔ بہرحال انہیں نامزد کر دیا، آنے والا وقت بتائے گا کہ یہاں پہ نظر ثانی کرنی پڑے گی۔ اب آخری بات یہ ہے کہ شہباز شریف جو ہے اس وقت امپائرز کے پیارے کہلا رہے ہیں، بلکہ کہنے والے کچھ لوگ، کچھ ذرائع کہہ رہے ہیں کہ وہ امپائرز کی ریڈ لائن ہے، فیصلہ ہو گیا ہے جہاں سے ہونا تھا، اور وہ ان کے پسندیدہ گھوڑے ہیں، لہٰذا اب اس سے پیچھے نہیں ہٹا جائے گا، اور پاکستان پیپلز پارٹی جس نے کہا ابتدائی طور پہ وہ نہیں لیں گے وزارتیں، وہ بھی آ جائیں گے شامل، مذاکرات ان سے جاری ہیں۔ دوسری طرف جو ہے وہ چودھری شجاعت، وہ چودھری سالک کے ساتھ اڈیالہ جیل پہنچ گئے، انہوں نے ملاقات کی پرویز الہی سے، بظاہر تو پرویز الہی سے ملاقات کرنے گئے، لیکن شاید وہ PTI کی بھی قربت چاہتے ہوں، یا پرویز الہی کو واپس قاف لیگ میں لانا چاہ رہے ہوں، تو ابھی اس کا عقدہ بھی کھلنے والا ہے۔ تو سیاست بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے، لیکن اصل چیز ہے جمہوریت، موجودہ الیکشن، اور اس میں دھاندلی کا پھڈا، وہ کہاں جائے گا، کس کروٹ یہ اونٹ بیٹھے گا، اور حکومت جو بنے گی وہ کتنی مضبوط ہوگی، کتنی چلے گی، کیسے چلے گی، اور عوامی ریلیف کے منصوبوں پر کس طرح حل ہوگا، جن کا وعدہ کیا گیا الیکشن میں تمام جماعتوں میں، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، چاہے وہ پاکستان مسلم لیگ ہو، چاہے وہ قاف لیگ ہو، چاہے کوئی بھی جماعت ہو، جو بھی حکومت میں شامل ہونے جا رہی ہے، جس میں MQM بھی شامل ہے، تو وہ عوامی ریلیف کے راستے کیسے نکالیں گے؟ جبکہ نگران حکومت نے تو بجلی بھی مہنگی کرنے کا پروگرام بنا لیا، پٹرول بھی مہنگا کرنے کا پروگرام بنا لیا، اور جاتے جاتے گیس بھی انہوں نے مہنگی کر دی۔ تو ستم پر ستم اٹھائے جا رہے ہیں، لیکن وہ تو مہمان ہیں، وہ تو چند دنوں کے مہمان ہیں، آنے والی حکومت کے لیے تمام چیزیں جو ہیں کسی امتحان سے کم نہیں ہوگی۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔